बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। 11 तारीख से यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुबह से जो है वो एक एहतजाजी तहरीक के ऊपर जा रही है और 4 मुख्तलिफ दिनों के अंदर 4 मुख्तलिफ शहरों में मुजाहरा करेगी, जिसके ऊपर पंजाब हुकूमत ने दफा 144 लगा दी है। अब इस्लामाबाद के अंदर आपको वैसे तो ये कहा जाएगा कि आप एहतजाज नहीं कर सकते, बाकी सब कुछ भी नहीं कर सकते। वजह यह है जी, वहां पे शंघाई ताउन तंजीम का इजलास होने वाला है और फिलहाल सऊदी वफ्द जो है वो इस्लामाबाद में मौजूद है और 1-2 दिन के बाद जो है वो चाइनीज प्राइम मिनिस्टर आ जाएंगे और चाइनीज प्राइम मिनिस्टर ने चूंकि पाकिस्तान के ज्वाइंट सेशन से भी गालिबन खिताब करना है। लेकिन इस सब के बीच में हुकूमत एक अपनी कार्रवाई करने का प्लान रखती है और उसमें आज हमने ये देखा कि बिलावल जरदारी और नवाज शरीफ की पंजाब हाउस के अंदर मुलाकात हुई। उस मुलाकात के बाद पीपल्स पार्टी का जो 2 रुकनी वफ्द है, जिसमें नवीद कमर साहब और शहरी रहमान, आज मौलाना फजलुर रहमान के पास पहुंचे और इस सब के बीच में हुकूमत दावा यह कर रही है, जिसमें राना सनाउल्लाह कह रहे हैं जी हमारे बंदे पूरे हैं, तरमीम के लिए जरूरत नहीं है। नाम तो पीटीआई का ले रहे हैं, जाहिर है सबको पता है कि मौलाना साहब की बात हो रही है। अब शहरी रहमान वहां पे ये कह रही थी कि देखिए जो आईनी अदालत है और जुडिशल रिफॉर्म्स पर बात हो रही है, सियासी जमातों के साथ हमारी बातचीत जारी है और ये बात 25 तारीख के बाद भी जारी रह सकती है। यानी उनका कहना यह है कि काजी फायज ईसा के जाने के बाद भी ये मामला रह सकता है। लेकिन इस वक्त जो खबरें इस्लामाबाद से हैं वो खबरें कुछ ठीक नहीं है। दुनिया न्यूज का दावा यह है कि जो 26वीं आईनी तरमीम है वो 18 अक्टूबर को, अब याद रखिएगा 15-16 तारीख को शंघाई ताउन तंजीम का इजलास है और 18 तारीख को वो ये कहते हैं कि कौमी असेंबली में पेश किए जाने का इम्कान है। अब 18 तारीख तक इन्होंने इमरान खान के ऊपर मुलाकातों की पाबंदी भी आयद कर रखी है। गो के उनकी जो हमशीरा है नौरीन साहिबा, जो हसन न्याजी की वालदा भी हैं, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त दायर की थी और वो दरखास्त सुबह समाअत के लिए मुकर्रर हो गई है। जसामिर फारूक उसके ऊपर समाअत करेंगे, देखते हैं उस पर क्या होता है। अब ये जो इन्होंने टेक्निकली अब ये कहा है कि हम 18 को बुला सकते हैं, 2 चीजें हुई हैं। एक, ये इंतजार कर रहे थे कि इनके जो अंसार अब्बासी साहब की खबर ये थी कि जो अरकाने कौमी असम्बली और सेनेट इस वक्त बैरून मुल्क हैं, बेसिकली उनका इंतजार किया जा रहा है कि आप जल्द अज जल्द वापस आएं और एक डेलीगेशन जाने वाला था, उस डेलीगेशन को रोक लिया गया है। लेकिन इसमें एक वारदात और है। वारदात यह है कि आज मैंने आपको खबर दी थी कि स्पीकर के खत के बावजूद जो इलेक्शन कमीशन है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाली सीटें हुकूमत को देता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। उसकी खबर यह आई कि आज इलेक्शन कमीशन की जो भी नशिस्त हुई है उसके अंदर बाज अरकान का ख्याल था कि ये ना करें। सुप्रीम कोर्ट का वाज़ेह फैसला मौजूद है, वरना ये हमारे गले पड़ जाएगा। लेकिन अब मैच फिक्सिंग या गेम मिली कैसे हुई है वो आपको बतानी है कि हुकूमती जमात इस हवाले से जो जमातें हैं वो ये तो कह रही हैं कि उसका इम्कान 18 तारीख को है पेश किए जाने का। अब उन्होंने किया क्या है? उन्होंने एक तो अपने अरकान को कहा है कि आप इस्लामाबाद पहुंचे, उन अरकान को जिनको पहले मखसूस नशिस्तों के ऊपर इन्होंने मेंबर बनाया था, फिर सुप्रीम कोर्ट ने उड़ा दिया और इलेक्शन कमीशन ने उनको डी नोटिफाई कर दिया। इन्होंने अपने डी नोटिफाई होने वाले अरकान को भी कहा है कि आप इस्लामाबाद पहुंच जाए। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि इन्हें इम्कान या इन्हें इस बात का यकीन है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हमारी उन सीटों को बहाल कर देगा या वो सीटें हमें दे देगा, तो वो सीटें हमें मिल जाएंगी। अगर वो सीटें हमें मिल जाएंगी तो इसका मतलब यह हुआ कि 17 अक्टूबर तक अगर आप डी नोटिफाई होने वाले अफराद को कह रहे हैं तो इनका ख्याल है कि इधर से इलेक्शन कमीशन हमारे अरकान को बहाल करेगा और इधर हम आईनी तरमीम खड़का देंगे। यह मेरा ख्याल है, इनका ख्याल है, इनका वहमो गुमान है। पाकिस्तान के लोग इस चीज को बड़ा सीरियसली ले रहे हैं और पाकिस्तान के लोग ये समझ रहे हैं कि ये किस तरीके से चीजों को आगे हो सकता है। इस सिलसिले में इलेक्शन कमीशन एक और भी गेम कर रहा है। इलेक्शन कमीशन ने 2 अरकान की जो नाअहली है वो समाअत के लिए मुकर्रर कर दी है और ये रेफरेंसेस हैं डिस्क्वालिफिकेशन के। उसमें कौन कौन लोग हैं मैं आपको बता देता हूं।
اس میں ایک جو ہے وہ سہیل سلطان ہے جو NH4 سے جیت کے آئے ہیں، یہ تحریک انصاف کے MNA ہیں، ان کے حوالے سے ہے، اور اس کے بعد ایک سینیٹر ہیں، ان سینیٹر صاحب کو بھی انہوں نے سیف اللہ ابڑو جو ہیں جو سندھ سے جیت کے آئے ہوئے ہیں، ان کے حوالے سے بھی انہوں نے دونوں ریفرنسز کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو PTI کے سینیٹر ہیں اور MNA ہیں، ان 2 سیٹوں کو آپ اڑانا چاہتے ہیں، اڑا دیں، نا اہلی کر دیں، اور 21 اکتوبر کو 10 بجے، لیکن کیا اس سے آپ کا کوئی نمبر مل جائے گا؟ نہیں ملے گا۔ کیا عبادوزائی جو ہے ان کا مل جائے گا؟ بالکل نہیں ملے گا۔ اس سے ہوگا کیا؟ اس سے ہوگا کیا کہ آپ ہر گزرتے دن کے ساتھ ایکسپوز تو ہو رہے ہیں، حادثہ بھی ہو رہے ہیں، الیکشن کمیشن بھی ہو رہا ہے، حکومت بھی ہو رہی ہے، تو پاکستان کے لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ آپ کرنا چاہتے ہیں تو بسم اللہ کر لیجئے۔ اب اگلی جو خبر ہے وہ خبریں کچھ ٹھیک نہیں ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی حوالے سے، عمران خان کے حوالے سے بہت ساری خبریں تھیں۔ عمران خان کی جو ہمشیرہ نورین صاحبہ ہیں، انہوں نے جو درخواست دائر کی اس میں انہوں نے کچھ باتیں کی، اور انہوں نے کہا کہ عمران خان کی زندگی کے خطرے کو لے کے، لیکن مراد سعید نے آج ایک ایسا دعویٰ کیا ہے جو تشویش کا باعث بھی ہے، اور میرا خیال یہ ہے کہ سنجیدہ لوگوں کو، سنجیدہ حلقوں کو اس کے اوپر غور بھی کرنا چاہیے، اور ہمیں اب آگے بڑھنا چاہیے۔ یہ پاکستان افورڈ بھی نہیں کر سکتا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ چند روز پہلے محمود خان اچکزئی کو لے کے یہ بات ہوئی تھی، اور محمود خان اچکزئی کے حوالے سے ہوا یہ کہ انہوں نے کہا کہ ہم عمران خان کے حوالے سے بھٹو والی تاریخ دہرانے نہیں دیں گے۔ اس کا مطلب ہم سب کو پتا ہے۔ مراد سعید نے 9:08 کے اوپر جو ٹویٹ کیا ہے، میں وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ میں نے مہینوں پہلے یہ اطلاع دے دی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ نومبر سے پہلے عمران خان کے حوالے سے اپنے گھنونے منصوبوں پر عمل درآمد کا ارادہ رکھتی ہے۔ اب یہ ان کا دعویٰ ہے، اس میں کتنی صداقت ہے، اس کے اوپر آفیشیل ورڈز بھی آنے چاہیے، اور میرا خیال ہے اس کنسرن کو دور بھی کیا جانا چاہیے۔ اب آگے وہ کیا کہتے ہیں؟ ان کا پاکستان میں مکمل طور پہ مصر یعنی ایجپٹ کا جو ماڈل ہے وہ لاگو کیا جا رہا ہے۔ گزشتہ دنوں لگنے والی ملاقاتوں پر پابندی، عمران خان کی اہلیہ کے بعد ان کی بہنوں کی بھونڈے کیسز میں گرفتاری، اور ان کے وکیل انتظار پنجوتھا کی گمشدگی اگر اس خدشے کو تقویت دینے کے لیے ناکافی بھی تھی، تو اب اڈیالہ سے عمران خان کے حوالے سے آنے والی خبریں اس بات پر مہر ثبت کرتی ہیں کہ عمران خان کی زندگی کو شدید خطرات لاحق ہیں۔ پاکستان پر قابض مافیا کو مخلصانہ مشورہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ فوراً سے پیشتر پارٹی قیادت اور وکلاء کو عمران خان سے ملنے دیا جائے تاکہ وہ ان کی خیریت کے حوالے سے قوم کو آگاہ کریں۔ عمران خان اور محمد مرسی شہید قد میں جو فرق ہے اس کا شاید آپ کو اس وقت اندازہ نہیں ہے۔ اس آگ سے کھیلنے کی خواہش ترک کر دیں، ورنہ کسی کے دامن میں خیر نام کی خیرات نہیں رہے گی۔ میرا خیال ہے ذاتی طور پہ کہ ہمیں یہ چاہیے کہ عمران خان ایک پاکستان کی ریئلٹی ہے، اور ہم بہت سارے مسئلوں میں الجھے ہوئے ہیں۔ بلوچستان میں آپ دیکھ لیجئے ابھی جو کچھ خیبر پختونخوا میں ہو رہا ہے، تو ہمیں مزید غلطیاں نہیں کرنی ہیں، ہم مزید افورڈ نہیں کر سکتے۔ پاکستان کے ساتھ یہ ظلم نہ کیا جائے، پاکستان کو چلنے دیا جائے۔ یہ ریکویسٹ بھی کی جا سکتی ہے، درخواست بھی کی جا سکتی ہے، اور دعا بھی کی جا سکتی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔